उमर अयूब साहब ने भी एक तकरीबन ऑलमोस्ट विक्ट्री स्पीच दी है और उन्होंने मैसेज दिया है कि वी आर लीडिंग, और अगर कुछ अब रिजल्ट्स में इधर उधर होता है तो दैट मीन्स कि कुछ छेड़छाड़ हो रही है। तो ये उनका एक वर्जन है जो इस वक्त मैं देख रही हूँ चल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर। काजी साहब, आपको ओवरऑल आज का इलेक्शन कैसा लगा और आपको लग रहा है कि जो आवाम का फैसला होगा वो सब माना जाएगा? नहीं, मैं इत्तेफाक करता हूँ जनाब इमरान याकूब साहब से कि बज़ाहिर लगता है कि बड़ा अच्छा इलेक्शन सरजद हुआ है हमसे, क्या मतलब तो अच्छा, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा था बज़ाहिर, उन्होंने कहा था अच्छा। आई एम सॉरी, मैं आई डिड टू द रॉन्ग वर्ड्स, प्लीज माय अपॉलॉजी। मगर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, इलेक्शन तो वही होते हैं, वही फॉर्म होता है, इलेक्शंस के कैरेक्टर्स बड़े डिफरेंट होते हैं। कैसे? पाकिस्तान की तारीख में दो बड़े ऐसे इलेक्शंस हुए हैं जो स्टेटस को के इलेक्शन नहीं थे। एक 1970 का था जिसमें समाज चार्ज था। 77 ऑनवर्ड जितने इलेक्शन हुए हैं इस इलेक्शन से पहले पहले वो सारे स्टेटस को के थे, बिरादरी के थे, माल के थे, पैसे के थे। इमरान खान के जो या पीटीआई ने हुआ क्या, एक नेशनलिस्ट बेसिस पे एक जो एक्यूमुलेटेड एंगर थी समाज में इन तमाम पार्टियों की एक्सेसेस की वजह से वो अनलीश होगी और उसका पॉइंट ऑफ रेफरेंस इमरान खान बन गया। लिहाजा ये जो वोटर बाहर निकला है, भले इसका 2:45 बजे रिजल्ट चेंज कर दे कोई या ना करे, खुदा न खास्ता, मैं किसी की नीयत पे शक नहीं कर रहा, पॉसिबिलिटी की बात करूं। जैसे अभी बात हुई कि ज्यादा जल्दी हमें खुश नहीं होना चाहिए। हाँ, हो सकता है और पोलिंग स्टेशन के नतीजे चार्ज है कि समाज ये वो इलेक्शन, इसको वो ऑर्डिनरी इलेक्शन आप ना समझे कि जी वोट पाए हो जी पाए हो, बस वो मेरे फूफी के पुत्र ने किया जी इधर पा दे मैं इधर पाता है। नो, खामंद इलेक्शन लड़ रहा है, बीवी उसके खिलाफ वोट दे रही है। तो ये चीज जो हमने देखी है, और सिर्फ ये देखा गया है कि केड़ा वकील है तो केड़ा नॉन वकील है। मैं एक बड़ी दिलचस्प बात पॉइंट आउट करना चाहता हूँ। जी पहली दफा हुआ, इलेक्टेबल को तो छोड़ ही दें, पहला उम्मीदवार भाग गया, दूजे नु चुक लिया, तीजे का ना ही नहीं आंदा, और अभी तक 20-30% जितने रिजल्ट्स आए वो उसमें लीड कर रहे हैं। भले भाई अगले वो हार जाए, इन इट सेल्फ इट इज अ डिफरेंट इलेक्शन। सो हालांकि मेरे लिए नजरियाती तौर पर मैं ये समझता हूँ कि समथिंग इज मिसिंग इन इट। व्हाट इज दैट? कि मैं जाती जो मेरी बेंट ऑफ माइंड है कि इसमें नेशनलिस्टिक तो है, लेकिन वो जो एक क्लास का है वो अभी कहानी नहीं आई और वो आनी है। लेकिन सर ये भी बड़ा एक चेंज आया, बड़ा पॉजिटिव चेंज आया। पाकिस्तान में नजर आता है किसी जगह पे, इसी तरह पहला नतीजा भी बलोचिस्तान से आ जाता है, होता दूर दराज है लेकिन छोटा वो हल्के होते हैं, इसलिए पहला नतीजा है। लेकिन हतमी नतीजे से हट के जो थोड़ा सा जो इज़्तिराब की एक वजह है, मैं वैसे बहुत परेशान नहीं हूँ इस सूरत हाल से, क्योंकि एक ट्रेंड जब बन जाता है उसको पीछे की तरफ खींचना बहुत मुश्किल हो जाता है। एक काम है लेकिन जुनैद साहब सिर्फ एक जुमला, तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि जब ये हो जाता है तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है ट्रेंड बनने की। हाँ, जो वोटों की जो तादाद अभी तक आ रही है वो बहुत कम है, जो काउंटिंग आ रही है वो कम है, वो कम से कम इस वक्त 40-45-50 क्रॉस कर जानी चाहिए। जो मुख्तलिफ चैनल मॉनिटर कर रहा हूँ, एक तो कोई वो रिजल्ट जो पहले आया तो 40-40, 23-23, 25-25 हज़ार वोट भी पोल हो चुके हैं और काउंट हो चुके हैं ज्यादा, सॉरी, और रिजल्ट वही बाई एंड लार्ज बनता नजर आ रहा है जो अभी थोड़ी देर पहले तक था। मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज कर रहा हूँ कि कई जगह पे काउंटिंग मुकम्मल हो गई है, प्रॉब्लम फॉर्म 45 की है जी। मैं अर्ज ये कर रहा हूँ, आप इस बात को समझने की कोशिश करें कि कैंडिडेट पहले खुद एक जगह पे बैठता था। हर काम सिर्फ जज्बात से नहीं होता। तो फिर उस दिन 10 बजे कैसे हो गई थी विक्ट्री स्पीच? भाई अब बात तो सुन लें, मामला ये है कि उस वक्त उस दिन अगर हो गया था तो जरूरी है आज क्यों नहीं हुआ? ये देखे ना, उस दिन हो गया, उस दिन तो
ہم سب ایک سیکنڈ جنید صاحب اس دن ہم سب یہ اعتراض کرتے تھے کہ ابھی تو رزلٹ آیا نہیں تو میاں صاحب نے کس بنا پہ وننگ سپیچ کر دی ہے. اگر آپ 60% ریزلٹس تھے 50-60% اس سے تیز تھا اس سے تیز تھا. کیسے کروا دیں 50-60% بھی نہیں آئے ہیں. سلو ڈاؤن 20-30%. بالکل. اور اسپیشلی عمران صاحب یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جس کے بے تحاشا فیصلے آئے ہیں جن میں لگا جو بعد میں ہائی کورٹ نے ریورس کیے, سپریم کورٹ نے ریورس کیے, ایک پارٹی کو ٹارگیٹڈ ڈیسیجن لیے, پارٹی بنے ان کے خلاف. اس الیکشن کمیشن کے اندر اگر ایک پارٹی وہی پارٹی جس کو انہوں نے ٹارگیٹ کیا ہے لیڈ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور ایک دم ریزلٹس رکتے ہیں تو ہم اس پہ کوشچن ضرور اٹھائیں گے. بالکل ہونا چاہیے. اچھا 10 بجے کے بعد فریحہ آپ کی اس بات میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. کیوں؟ وہ کہتے ہیں دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے. پی ٹی آئی کے اپنے کنسرن ہیں اور خاص طور پہ الیکشن کمیشن کو لے کے تو بہت زیادہ ہیں. اس الیکشن کمیشن کو تو اس وقت یہ کوشش کرنی چاہیے تھی کہ ان پہ اگر کوئی الزام لگا بھی تھا تو وہ دھل جائے. پولیس کو لے کے بھی کافی سارے کنسرن ہیں, صرف الیکشن کمیشن کو نہیں ہے, پولیس کو لے کے بھی انہیں بہت سارے کنسرن. ہاں جی بہت سارے مطلب جو تجویز کنندگان تائید کنندگان اٹھا لیے, کاغذات نامزدگی چھیننے بھاگ گئے, بلا نہیں ہے وہاں پہ, تو اتنے سارے انڈیپینڈنٹس مطلب سمجھ آتا ہے ووٹرز اٹھا لیے ان کے کنسرنز نہیں تھے, بہت ساری چیزیں نہیں ایبسولوٹلی سب انڈیپینڈنٹ لوگ اور بہت سارے اور لوگ بھی رپورٹ کر رہے ہیں, لیکن ہاں وہ ایسا تو نہیں کہ وہ صرف ان کے کچھ تحفظات تھے جو صحیح بھی ہو سکتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے پولیس نے یہاں پہ کیا کیا, خاص طور پر تمام چیزوں کے باوجود آج پھر یہ ثابت ہوا کہ ووٹ کی طاقت, عوام کی طاقت ہی سب سے بڑی طاقت ہے. بالکل صحیح ہے. نہیں ابھی ثابت ہوا نا, ابھی 2-3 گھنٹے بعد ثابت ہوگا. طاقت کی گنتی سلو ہو گئی ہے. اسلام آباد کا پوچھ رہی تھی سمیرہ, اسلام آباد کی تینوں سیٹوں پہ لیڈ کر رہے ہیں انڈیپینڈنس پی ٹی آئی کے, اور 1-2 جگہ پہ بڑی انہوں نے وکٹری بھی منائی ہے کیونکہ انہیں لگا کہ مارجن بہت ہے. سیلیبریشنز کئی جگہ کے پی میں تو آلریڈی وہ باہر آ چکے ہیں, سیلیبریٹ کر رہے ہیں. کے پی میں آلموسٹ پنجاب میں بھی کئی جگہ پہ سیلیبریشنز ہو رہی ہیں, بھرپور طریقے سے ہو رہی ہیں ایک پارٹی کی طرف سے. لیکن اصل بات یہ جی کہ میں عرض کر دوں کہ ٹھیک ہے, یہ میں اس حد تک عمران بھائی کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہر الیکشنز میں ضرور کچھ دیر کے لیے, چاہے وہ آر ٹی ایس ہو یا کچھ بھی ہو, یہ تشویش کی ایک لہر, ایک جھٹکا ضرور لگتا ہے کہ یار الیکشن کا رزلٹ کیوں رک گیا, اسلام آباد جیسے شہر میں کیا مسئلہ ہے, فلاں جگہ پہ تو چلو سبھی ٹھیک ہے. اچھا عام طور پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے عید کا چاند سب سے پہلے بلوچستان میں نظر آتا ہے کسی جگہ پہ, اسی طرح پہلا نتیجہ بھی بلوچستان سے آ جاتا ہے. ہوتا دور دراز ہے لیکن چھوٹا وہ ہلکے ہوتے ہیں, اس لیے پہلا نتیجہ آتا ہے. لیکن حتمی نتیجے سے ہٹ کے جو تھوڑا سا جو اضطراب کی ایک وجہ ہے, میں ویسے بہت پریشان نہیں ہوں اس صورتحال سے, کیونکہ ایک ٹرینڈ جب بن جاتا ہے اس کو پیچھے کی طرف کھینچنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. ایک کام ہے لیکن جنید صاحب صرف ایک جملہ, تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جب یہ ہو جاتا ہے تو پھر بہت مشکل ہو جاتا ہے ٹرینڈ بننے کی. ہاں جو ووٹوں کی جو تعداد ابھی تک آ رہی ہے وہ بہت کم ہے, جو کاؤنٹنگ آ رہی ہے وہ کم ہے, وہ کم از کم اس وقت 40-50,000 کراس کر جانی چاہیے. جو مختلف چینل مانیٹر کر رہا ہوں, ایک تو کوئی وہ رزلٹ جو پہلے آیا تو